अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 17 मई 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हजरात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। मेरी वीडियोज़ को लाइक करना मत भूलिएगा, इसके कोई चार्जेस नहीं है। आप हजरात के लाइक करने से हौसला अफजाई होती है। अब हम नजर डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। वजारत हज उमरा ने एलामिया जारी करके ममलिकत में मौजूद तमाम मुसलमानों को मुतला किया है कि ऑनलाइन हज की जो दरख्वास्तें हैं, ये एप्लीकेशंस हैं, वो 15 रमज़ान से रजिस्टर्ड होनी शुरू हो जाएंगी। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि ममलिकत में रहते हुए हज करने की सादत हासिल करना चाहते हैं, उन्हें चाहिए कि अपने डॉक्यूमेंट्स जो भी रेडी रखें, क्योंकि इस सिलसिले में जो सस्ता तरीन पैकेज है वो 3560 रियाल का है। इसके अलावा 3 किस्म के मुख्तलिफ पैकेजेस इंट्रोड्यूस कराए गए हैं, जिसमें गैर मुल्की अफराद और सऊदी शहरी मिलकर एप्लीकेशंस दे सकते हैं। याद रखिएगा, तमाम का तमाम एप्लीकेशन का जो निज़ाम है वो ऑनलाइन है, जिसमें मुख्तलिफ पैकेजेस हैं। कोई भी शख्स अगर आपसे इस सिलसिले में पैसे वसूल करता है तो वो सरासर आपको धोखाधड़ी के जुमरे में वो होगा, क्योंकि ऐसे अफराद को किसी सूरत में सऊदी हुकूमत ने इजाज़त नहीं दी है कि वो किसी भी शख्स से जो कि सऊदी अरब में मुकीम सऊदी शहरी हो या गैर मुल्की हो उससे पैसे वसूल करे। लिहाजा इस चैनल के जरिए मैं भी आप हजरात को ये मुतला करना चाहता हूँ कि किसी भी सूरत में ऐसे शख्स को पैसे ना दें जो कि हज कराने के लिए आपको ये बताए। और एक और बात मैं आपको बताता चलूँ कि गैर कानूनी तरीके से हज करने के भारी जुर्माने नाफिज किए जाएंगे, जिसकी तफसीलात जैसी मजीद आएंगी फौरी तौर पर आपको शेयर कर दी जाएंगी। रियाद से खबर आई है कि वजारत सेहत ने एलामिया जारी करके बताया है कि ममलिकत में आने वाले जितने भी उम्रा ज़ायरीन हैं, उनमें से किसी शख्स के पास से कोई ऐसी बीमारी उसमें मौजूद नहीं पाई गई है जिसकी वजह से कोई मुश्किलात पैदा हों। इस सिलसिले में सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी खबरें चल रही थी जिसमें बताया जा रहा था कि कुछ अफराद में कुछ काफ़ी ख़तरनाक किस्म की बीमारियां पाई गई हैं, जिसकी वजह से काफ़ी मुश्किलात हो रही हैं। ऐसी तमाम खबरें सरासर गलत हैं। वजारत सेहत ने बताया है कि ममलिकत में उम्रा ज़ायरीन जितने भी आते हैं उनका मुकम्मल चेकअप उनके मुल्कों में भी किया जाता है और ममलिकत में आने के फौरी बाद भी उनका चेकअप किया जाता है। इस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज कंट्रोल में है और अल्हम्दुलिल्लाह इस सिलसिले में जितने भी उम्रा ज़ायरीन ममलिकत में आ रहे हैं वो बखैर खूबी ममलिकत से उम्रा करने के बाद वापस भी जा रहे हैं। इस सिलसिले में अभी तक की जो इतलात आई हैं, सबसे ज्यादा उम्रा ज़ायरीन पाकिस्तान से आए हैं, दूसरे नंबर पर इंडोनेशिया से, तीसरे नंबर पर इंडिया से आए हैं। रियाद से खबर आई है कि किंग फहद स्टेडियम जो कि फुटबॉल का एक बड़ा स्टेडियम है, उसमें हज़ारों अफराद को इज्तिमाई तौर पर जो इफ्तारी का एहतमाम किया गया। इस सिलसिले में वहाँ पर हज़ारों अफराद ने इफ्तारी की। इस सिलसिले में 27 मुख्तलिफ जगहों पर मखसूस किस्म के पॉइंट बनाए गए थे और 67 मखसूस जगहों पर गैर मुल्की अफराद के लिए इंतजामात किए गए थे। इस सिलसिले में हज़ारों अफराद ने वहाँ पर इफ्तारी का से लुत्फ़ उठाया और जिन लोगों ने इफ्तारी का एहतमाम किया था उनके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हज़ूर दुआओं का एहतमाम किया गया। रियाद से खबर आई है कि मजलिस शूरा में एक बिल पास किया गया जिसमें कहा गया था कि ममलिकत के जो मुख्तलिफ सिटीज़ हैं इनके दरमियान ट्रेन चलाई जाए। याद रहे कि अभी जद्दा, मक्का और मदीना और रियाद के दरमियान ट्रेन चल रही है। इस सिलसिले में मजीद जो इतलात आ रही हैं उसके मुताबिक अब दमाम, अल-हसा और रियाद के दरमियान और जुबैल के इलाकों के दरमियान ट्रेन की पटरी बिछाई जाएगी ताकि इंडस्ट्रियल एरिया को रियाद सिटी से एक तेज़ रफ्तार ट्रेन के निज़ाम से मुंसलिक कर दिया जाए, इससे जोड़ दिया जाए ताकि आमदोरफ्त के लिए जो टाइम है उसमें बचत की जा सके। याद रखिएगा, आने वाले वक्त में टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है और हमेशा से ये सुनते आ रहे हैं कि जो वक्त की कदर करते हैं वही कौमें कामयाब होती हैं। लिहाजा सऊदी हुकूमत ने भी इस जानिब अब भरपूर तरीके से तवज्जो देनी शुरू कर दी है और मुख्तलिफ सिटी के दरमियान अब जो ट्रेन ट्रैक बिछाए जा रहे हैं, इससे ममलिकत में आमदोरफ्त के जो बहुत सारे मसाइल थे वो आसानी से कवर कर लिए जाएंगे। याद रखिएगा दोस्तों, ये जो प्रोजेक्ट अभी शुरू होने जा रहे हैं ट्रेन के दमाम और रियाद और अल-खुबर, अल-हसा के इलाकों में, इससे गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को वसी पैमाने पर मुलाजमतें भी इंशाल्लाह मिलेंगी।
الجوف کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ خادمین حرمین شریفین شاہ سلمان کی ہدایت کے مطابق رمضان المبارک میں بہت سارے جو قیدی ہیں انہیں جیل سے رہا کر دیا گیا ہے۔ تقریباً 146 مختلف قیدیوں کو الجوف کی جیل سے رہا کیا گیا ہے، جو کہ بہت اچھی خبر ہے، کیونکہ بہت سارے قیدیوں کے بارے میں اس طرح کی اطلاعات تھیں کہ وہ معمولی جرائم کی وجہ سے قید تھے، جس میں سعودی شہری اور غیر ملکی دونوں افراد ہیں جنہیں جیل سے رہا کر دیا گیا ہے۔ جدہ سے خبر آئی ہے کہ 3 غیر ملکی افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ یہ مختلف افراد سے موبائل اور رقم کو چھینتے تھے۔ اے ٹی ایم سے جیسے کوئی شخص رقم نکالتا تھا تو یہ اس کے پیچھے اس کے گھر تک جا کر یا دوران سفر اس سے رقم چھین لیتے تھے۔ اس سلسلے میں سیکورٹی داروں نے کارروائی کرتے ہوئے ان تینوں افراد کو گرفتار کر لیا ہے، جن کا تعلق افریقی ممالک سے بتایا جاتا ہے، اور ان کے کیس کو پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے تاکہ مزید کارروائی کی جا سکے۔ جدہ سے خبر آئی ہے کہ جوہرہ حمدی ایپ ٹیکسی سروسز میں بطور ڈرائیور خدمات انجام دے رہی ہیں۔ یہ پہلی سعودی خاتون ہیں جو کہ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر سروسز مہیا کر رہی ہیں۔ جوہرہ حمدی نے نیوز کو بتایا ہے کہ ایئرپورٹ پر کام کر کے ان کی برسوں کی خواہش پوری ہو گئی ہے۔ میرے اکثر عزیز و اقارب جدہ ایئرپورٹ پر مختلف خدمات انجام دیتے ہیں اور میری بھی ایئرپورٹ پر کام کرنے کی بہت خواہش تھی۔ اب میرا زیادہ تر وقت ایئرپورٹ کے ایریے میں ہی گزرتا ہے۔ جوہری حمدی نے بتایا کہ انہوں نے ایئرپورٹ پر ٹرانسپورٹ کی خدمات فراہم کرنے والی کمپنی سے رجوع کیا، جس نے فوری طور پر ان کا اکاؤنٹ بنا دیا۔ ابتدا میں جدہ شہر کے لیے کام کیا، لیکن رمضان المبارک میں ایئرپورٹ پر کام کرنے کا خیال آیا تاکہ دنیا بھر سے عمرے کے لیے لاکھوں آنے والے افراد کی خدمت کر سکوں، اس لیے میں نے اپنی خدمات جدہ ایئرپورٹ کے لیے مخصوص کر دی ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے بتایا کہ انہوں نے ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرنے کے بعد اپنی دوستوں کے ہمراہ تفریح کرنے جاتی تھیں تو انہیں خیال آیا کہ کیوں نہ اپنے دوستوں اور احباب کو ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کی جائے۔ لہٰذا دوستوں، مملکت میں خواتین کو ڈرائیونگ کی جب سے اجازت ملی ہے، بہت اچھے پیمانے پر خواتین مختلف مارکیٹس میں اپنے آپ کو منوانے میں کامیاب ہوئی ہیں، جس میں یہ ٹیکسی کی جو سروسز ہیں اس سلسلے میں بھی خواتین اب اس میں شامل ہو گئی ہیں۔ یہ پہلی جوہرہ حمدی خاتون ہے سعودی عرب میں جنہوں نے یہ کام سٹارٹ کیا ہے۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ ایک آئل ٹینکر میں شدید قسم کی آگ بھڑک اٹھی جب وہ ایک جگہ پر پارک کھڑا تھا۔ اس سلسلے میں دفاع مدنی کو فوری طور پر اطلاع دی گئی، جنہوں نے بھرپور کارروائی کرتے ہوئے آگ پر کنٹرول کیا، جو کہ کافی مشکل سے کیا گیا۔ اس سلسلے میں کیونکہ آگ جو ہے وہ آئل میں لگی، جسے بجھانا کافی مشکل ہو رہا تھا اور بڑی گرمی بھی کافی زیادہ شدید تھی، اور اس کے باوجود دفاع مدنی کے اہلکاروں نے اپنی ڈیوٹی کو بخوبی انجام دیا اور روزے کی کنڈیشن میں کافی محنت کے بعد اسے کنٹرول کر لیا ہے اور مزید گاڑیوں کو جلنے سے بچا لیا ہے۔ آگ لگنے کی کوئی خاص وجوہات سامنے نہیں آئی ہیں، اس بارے میں تحقیقات جاری ہیں۔ یہ جو ایریا ہے ریاض کا مشرقی ایریا ہے جس کے میں یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ امکانات بھی کافی زیادہ ہیں۔ مدینہ منورہ سے آج خبر آئی ہے کہ گرج چمک کے ساتھ بادل وہاں کافی برسے ہیں۔ اس سلسلے میں ریاض ریجن میں بھی کچھ بارش کی ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ اس سلسلے میں محکمہ موسمیات نے مملکت میں رہنے والے تمام افراد سے کہا ہے کہ اگلے ہفتے سے مملکت میں بارشوں کا ایک نیا سلسلہ آئے گا اور کچھ علاقوں میں گرد و غبار کے طوفان کے بعد بارشیں سٹارٹ ہونے جا رہی ہیں، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ نشیبی علاقوں میں رہتے ہیں احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ دوستو، آپ حضرات کی جانب سے ایک اہم ترین سوال پوچھا گیا ہے جو کہ میں آپ حضرات سے شیئر کرتا ہوں۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے، کیا فیملی وزٹ ویزا جو ہے وہ سال میں صرف ایک بار ہی ایشو کیا جا سکتا ہے، دوبارہ نہیں؟ تو دوستو، اس سلسلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ سال میں فیملی وزٹ ویزا 3 ماہ کا سب سے پہلے ایشو کروا سکتے ہیں اور اس کے بعد 3 ماہ کا اسے دوبارہ سے رینیو کروا سکتے ہیں، یعنی آپ کی فیملی 6 مہینے مملکت میں مسلسل رہ سکتی ہے۔ اس کے بعد آپ کی فیملی چاہے 1 ہفتے سے 15 دن کے لیے اپنے ملکوں میں واپس جائے گی اور آپ دوبارہ سے وزٹ ویزا اپلائی کریں گے اور دوبارہ سے اسی طریقے سے 6 مہینے رکھ سکتے ہیں، یعنی سال میں 2 دفعہ کم سے کم آپ وزٹ ویزے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ کچھ اہم معلومات تھیں جو آپ حضرات کی جانب سے پوچھی گئی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولے گا، اسے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ السلام علیکم۔